सबक नंबर 12 मामूली अमराज घरेलू इलाज। बच्चों, इस तस्वीर को देखिए। इस तस्वीर में एक लड़के के हाथ पर प्लास्टर बांधा गया है। क्या प्लास्टर बांधने का काम घर पर किया जाता है? जी नहीं बच्चों, प्लास्टर ये डॉक्टर बांधता है और प्लास्टर दवाखाने में बांधा जाता है। उसी तरह दूसरी तस्वीर भी देखिए। इस लड़की को डॉक्टर के पास क्यों लाया गया है? क्या दिखाई दे रहा है बच्चों आपको? कि इस बच्ची का गाल लाल हो गया है, यानी उस बच्ची को उसके मुंह में और उसके गाल पर कुछ तकलीफ़ है, इसलिए उसे डॉक्टर के पास लाया गया है। आइए हम इस सबक को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। बीमारी यानी क्या? हमारी सेहत अच्छी हो तब हमें वक्त पर भूख लगती है, हम रात में ठीक तरह से सो पाते हैं, हाजमे का कोई मसला नहीं रहता। सबसे अच्छी बात यह है कि सुबह उठने पर हमें ताज़गी महसूस होती है, छोटे छोटे काम करने पर थकन नहीं होती। लेकिन कुछ वजूहात की वजह से हम क्या है, बीमार हो जाते हैं। अब इस तस्वीर में देखिए, इस बच्ची का नाम है अफशा। अफशा के गले में दर्द हो रहा था, ऐसे में इसने आइसक्रीम खा ली। दूसरे रोज़ इसे निवाला निगलने में तकलीफ़ होने लगी। अम्मी ने 2 दिन सुबह और स्कूल से आने के बाद इसे नमक के गरारे करवाए। तीसरे दिन अफशा का गला पूरी तरह ठीक हो गया। अफशा की बीमारी मामूली थी, वो जल्दी अच्छी हो गई। देखो बच्चों, अगर हमारे भी गले में तकलीफ़ है तो हमें क्या करना चाहिए? सुबह में और शाम में गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करना चाहिए, ताकि ये मामूली बीमारी हमारी जल्दी से ठीक हो जाए। अब अगली तस्वीर देखो बच्चों। इसके 15 दिन बाद अफशा की बहन बीमार हो गई। इसको बुखार आने लगा, आंखें पीली नज़र आ रही थी, तबीयत खाने की तरफ राग़िब नहीं थी। अम्मी इसे फ़ौरन दवाखाने ले गई। डॉक्टर ने कहा कि अफशा की बहन को इरखान हो गया। अफशा की बहन को क्या हुआ? इरखान हो गया। डॉक्टर ने अफशा की बहन को 3 हफ्ते मुकम्मल आराम करने का मशवरा दिया और तेल, घी, मक्खन वगैरह अशिया कम से कम खाने का मशवरा दिया। अफशा की बहन की ये बीमारी फ़ौरन अच्छी होने वाली नहीं थी। अफशा के गले में दर्द हो रहा था, इसलिए उसने गरारे किए और उसकी बीमारी ठीक हो गई। लेकिन अफशा की बहन को बुखार था और उसकी आंखें पीली हो गई थी और डॉक्टर ने कहा था कि उसे इरखान हुआ है, इसलिए उसे 3 हफ्ते तक मुकम्मल आराम करना पड़ा। तब उसकी तबीयत ठीक हुई। अब आगे देखो बच्चों, यहाँ पर हमको कुछ तस्वीरें दिखाई दे रही हैं। क्या दिखाई दे रहा है तस्वीर में आपको? कि खेत में एक आदमी को सांप ने काट लिया। लोगों ने उसे बैलगाड़ी में डाला और कहाँ ले गए? झाड़ फूँक करने वाले के पास ले गए। चलिए हम इसे पढ़ते हैं। शरफू और इसकी छोटी बहन शन्नू खेत में काम कर रहे थे। तभी शरफू को सांप ने डस लिया और फ़ौरन गायब हो गया। दोनों ने सांप को ठीक से देखा भी नहीं था। सांप के डसने से
شرفو کافی گھبرا گیا، وہ زور زور سے چیخنے لگا۔ آس پاس کے لوگ دوڑتے ہوئے آئے۔ شنو کہہ رہی تھی کہ شرفو کو فوراً تالوخہ لے جانا چاہیے، سانپ کے زہر کا انجیکشن وہاں کے سرکاری ہسپتال میں ملتا ہے، وہ شرفو کو دینا ضروری ہے۔ لیکن شنو کی بات پر کسی نے دھیان نہیں دیا۔ لوگ جلدی جلدی بیل گاڑی لائے، شرفو کو بیل گاڑی میں ڈالا اور اسے فوراً گاؤں کے جھاڑ پھونک کرنے والے بابا کے پاس لے گئے۔ اس نے شرفو کو نیم کے پتوں پر لٹایا اور زہر اتارنے کا منتر پڑھنے لگا۔ دیکھو بچوں، اب یہاں پر کچھ سوال ہیں، اب ان کے ہم کو جوابات دینا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا سانپ کا زہر منتر سے ضائع ہوتا ہے؟ جی نہیں، منتر سے سانپ کا زہر ضائع نہیں ہوتا۔ اطراف کے لوگ شرفو کو جھاڑ پھونک کرنے والے بابا کے پاس لے گئے۔ یہ صحیح ہے یا غلط؟ یہ غلط ہے۔ شرفو کو دواخانے لے جانا چاہیے تھا۔ آپ شرفو کو جھاڑ پھونک کرنے والے بابا کے پاس لے جاتے یا سرکاری دواخانے میں یا سرکاری اسپتال میں لے جاتے؟ ہم شرفو کو کہاں لے جاتے بچوں؟ ہم شرفو کو سرکاری ہسپتال لے جاتے۔ شرفو بعد میں ٹھیک ہو گیا۔ کیا زہر منتر کی وجہ سے ضائع ہو گیا، اس لیے وہ ٹھیک ہو گیا، یا سانپ غیر زہریلا تھا اور تعریف جھاڑ پھونک والے کی ہوئی؟ جی ہاں بچوں، شرفو کو جس سانپ نے کاٹا تھا وہ سانپ زہریلا نہیں تھا، وہ غیر زہریلا سانپ تھا، اور غیر زہریلا سانپ کاٹنے کی وجہ سے شرفو کو زہر چڑھا ہی نہیں اور بلا وجہ جھاڑ پھونک کرنے والے بابا کی تعریف ہونے لگی۔ یاد رکھو بچوں، اگر سانپ بچھو ہمیں کاٹ لے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ فوراً ہسپتال جانا چاہیے۔ آئیے ہم سبق کا اگلا حصہ ہم پڑھتے ہیں۔ گھریلو علاج، ایسا علاج جو گھر میں کیا جاتا ہے اسے گھریلو علاج کہتے ہیں۔ فوراً اچھی ہونے والی بیماریاں ہوں تو وہ گھریلو علاج سے اچھی ہو جاتی ہیں۔ افشا کی امی نے اسے گرم پانی کے غرارے کرائے، اس کے گلے کا درد 2 دن میں ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو یاد ہے نا، گھر میں تجربے کار بزرگ رہتے ہیں، وہ کبھی کبھی ایسے گھریلو نسخے بتاتے ہیں۔ نزلہ زکام ہونے پر سوتے وقت گرم پانی کی بھاپ دیتے ہیں، سینہ سینکتے ہیں، بخار آنے یا بد ہضمی ہو جانے پر یا مسلسل قے ہو تو ایسے شخص کو کھانے کے لیے اصرار نہ کریں، زیادہ سے زیادہ اسے لیموں کا ٹھنڈا شربت دیں، دوسرے دن دہی چاول کھلائیں۔ کسی کو خارش آ جائے یا چھوٹا زخم ہو جائے تو زخم کو صاف پانی سے دھوئیں، اسے خشک کریں، اس پر آیوڈین لگائیں اور اس پر صاف کپاس لگا کر باندھ دیں۔ معمولی بیماری بھی ہو تو اس سے لاپرواہی کبھی نہ برتیں۔ یہ ذہن میں رکھیے کہ گھریلو علاج کی ایک حد ہوتی ہے۔ 2 دنوں میں ٹھیک نہ ہو اور بیماری بڑھنے کے آثار نظر آئیں تو ڈاکٹر کو دکھانا بہتر ہوتا ہے۔ ڈاکٹر کی صلاح کے بغیر کوئی بھی دوا استعمال کرنا مناسب نہیں۔ سماج کے لیے طبی خدمات انجام دینے کے لیے لوگ سماج کی صحت کی فکر کرنے اور بیماری کا علاج کرنے کو طبی خدمات کہتے ہیں۔ بڑے بڑے شہروں میں ڈاکٹروں کے دواخانے اور اسپتال ہوتے ہیں، لیکن بہت سے شہروں اور دیہی علاقوں میں سرکاری ابتدائی طبی مراکز اور سرکاری دواخانے ہوتے ہیں۔ وہاں بے حد مناسب خرچ پر مریضوں کا علاج
किया जाता है। बड़े बड़े शहरों में वहाँ की बल्दियाबी तब्बी इलाज की बड़े बड़े शहरों में वहाँ की बल्दियाबी तिब्बी इलाज के अस्पताल चलाती है। देखो बच्चों, आज हमने सीखा कुछ बीमारियां जल्दी अच्छी होती हैं, बाज़ जल्दी अच्छी नहीं होती। छोटी बीमारियां घरेलू इलाज से ठीक हो सकती हैं। घर में तजुर्बेकार बुज़ुर्ग लोगों को ऐसे घरेलू नुस्खे मालूम होते हैं। नज़ला ज़ुकाम हो तो गर्म पानी की भाप लेते हैं और सीने को सेकते हैं। खे हो तो लीमू का शरबत देते हैं। और इसी तरह बहुत सारे घरेलू इलाज होते हैं। हमें मामूली बीमारी, मामूली मर्ज़ के लिए दवाखाने नहीं जाना चाहिए, पहले उसका घरेलू इलाज करना चाहिए। और बीमारी 2 दिन में अगर कम न हो तब हमें अस्पताल में जाना चाहिए और डॉक्टर से इलाज करना चाहिए। प्यारे बच्चों, इस सबक को आप बार बार देखिए और इसको समझने की कोशिश कीजिए।